जनाजा है अली का शाह खैबर गिर का, ये जनाजा है अली का, ये जनाजा है अली का शाह खैबर गिर का, ये जनाजा है अली का, ये जनाजा है अली का शाह खैबर गिर का, ये जनाजा है अली का। आज बाबा मैं गया है शब्बर शबीर का, ये जनाजा बाबा मैं गया है शबरो शबीर का, ये जनाजा है अली का, ये जनाजा है अली का शाह खैबर गिर का, ये जनाजा है अली का। फातिमा सदाने लगी, ये मसायब रह गया था क्या मेरी तकदीर का, ये जनाजा है अली का, ये जनाजा है अली का शाह खैबर गिर का, ये जनाजा है अली का। या रसूल अल्लाह ये जिब्रील ने रोके कहा, हाय ये रोके कहा, एक हलका और टूटा नूर की जंजीर का, ये जनाजा जनाजा है अली का शाह खैबर गिर का, ये जनाजा है अली का। क्यों चलाई तेग है दे पर बिने मुलजिम बता, पर बिने मुलजिम बता, कत्ल कुरान कर दिया काटा गला तफसीर का, ये जनाजा है अली का, ये जनाजा है अली का शाह खैबर गिर का, ये जनाजा है अली का। गम अली भी भूली कहाँ थी मादरे दिलगीर का, ये जनाजा है अली का, ये जनाजा है अली का शाह खैबर गिर का, ये जनाजा है अली का। बाप की मैया पटना बार बार, दिल हिला देता थरोना शाह की हमशीर का, ये जनाजा है अली का, ये जनाजा है अली का शाह खैबर गिर का, ये जनाजा है अली का।
السلام عليكم عبد الله السلام عليكم ابن رسول الله السلام عليكم وعلى جدك وابيك السلام عليكم وعلى امك واخيك السلام عليكم جميع شهداء ارض کربلا وسيران کربلا خصوصا ابو الفضل العباس ابن امير المؤمنين ورحمه الله وبركاته السلام عليكم غريب الغرباء السلام عليكم معين الضعفاء والفقراء السلام علیکم شمس الشموس السلام علیکم انیس النفوس السلام علیکم ایو المدفون بارض طوس السلام علیکم مغیث الشهید الزوار فی یوم الجزاء السلام علیکم سلطان العرب والعجم علی بن موسی رضا راضی بالقضاء والقضاء روحی وجسمی لک الفدا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم صاحب الاسر والزمان الامان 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 السلام علیکم شریک القرآن السلام علیکم خلیفۃ الرحمن السلام علیکم امام الانس والجان اجل اللہ تعالی فرجک وسال اللہ تعالی مخرجک ظہورک ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہم صل علی محمد وآل محمد